प्रेज हालेलुया। मैं पास्टर सुनील याकूब आपको डिवाइन डायरेक्शन में वेलकम करता हूं और आज की जो डिवाइन डायरेक्शन है वो है जिंदगी में कड़वाहट, बिटरनेस इन लाइफ। आज की डिवाइन डायरेक्शन का टॉपिक है और इसके लिए हम दो हवाला जात देखेंगे। पहला हवाला हम अमाल की किताब उसका 8वां बाब और उसकी 23वीं आयत हम पढ़ेंगे। क्योंकि मैं देखता हूं कि तू पित्त की सिकड़वाहट और नाराजगी के बंद में गिरफ्तार है। अगर हम इसकी 22वीं आयत पढ़े तो 22वीं आयत में लिखा है, बस अपनी इस बदी से तौबा कर और खुदावंद से दुआ कर कि शायद तेरे दिल के इस ख्याल की मुआफी हो, क्योंकि मैं देखता हूं कि तू पित्त की सिकड़वाहट और नाराजगी के बंद में गिरफ्तार है। आमीन। और इसी तरह हम दूसरा हवाला इस्तिस्ना की किताब उसका 29वां बाब और उसकी 18वीं आयत से हम देखेंगे। सो ऐसा ना हो कि तुम में कोई मर्द या औरत या खानदान या कबीला ऐसा हो जिसका दिल आज के दिन खुदावंद हमारे खुदा से बरगश्ता हो और वो जाकर उन कौमों के देवताओं की प्रस्तिश करे, या ऐसा ना हो कि तुम में कोई ऐसी जड़ हो जो इंद्रायण और नागदूना पैदा करे। आमीन। और आज की डिवाइन डायरेक्शन बिटरनेस इन लाइफ, जिंदगी में कड़वाहट के ताल्लुक से आज हम देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस जिंदगी में कड़वाहट के ताल्लुक से क्या तालीम देती है और जिन जिंदगियों में कड़वाहट पाई जाती है वो जिंदगियां कैसी जिंदगियां होती हैं और उन जिंदगियों का अंजाम जो है वो क्या होगा। और सबसे पहले हम बिटरनेस का, कड़वाहट का मतलब देखेंगे बाइबल मुकद्दस के रूह से कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक बिटरनेस, कड़वाहट का क्या मतलब है। जब हम कड़वाहट को, बिटरनेस को ग्रीक लैंग्वेज में देखते हैं तो कड़वाहट के लिए हमें जो लफ्ज मिलता है यूनानी जुबान में वो है पिक्रिया, जिसका मतलब बिटरनेस, कड़वाहट है। इसका एक मतलब बिटर रूट है, कड़वी जड़, और इसका एक और मतलब एक्सट्रीम विकेडनेस है, यानी इंतहाई बदकारी, इंतहा की शरारत। इसका हमें एक मतलब जो है वो मिलता है। तो गोया बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जो हमें बिटरनेस, कड़वाहट का मतलब हमें मिलता है वो है एक्सट्रीम विकेडनेस, इंतहा की शरारत, इंतहाई बदकारी या इंतहाई बदकार। बाइबल के मुताबिक हमें बिटरनेस का जो है वो हमें मतलब मिलता है। तो जब हम कहते हैं कि बिटरनेस इन लाइफ, जिंदगी में कड़वाहट, तो दूसरे लफ्जों में हम ये कहते हैं या ये कह सकते हैं कि जिंदगी में इंतहा की शरारत, इंतहाई बदकार जिंदगी। और ये बात जो हमने देखी कि पतरस रसूल ने ये बात कही कि मैं तेरी जिंदगी में पित्त की सी कड़वाहट और देखता हूं कि तू नाराजगी के बंद में बंधा हुआ है। तो इसका मतलब है पित्त की सी कड़वाहट, बिटरनेस ऑफ गाल, और गाल से पित्त से मुराद कड़वाहट, जहर, और इससे मुराद इंद्रायण भी है, और इससे मुराद नागदूना, जैसा हमने इस्तिस्ना की किताब में पढ़ा। तो पित्त का मतलब जहर, कड़वाहट, इंद्रायण, नागदूना है। तो पतरस रसूल उसको कह रहा है
کہ میں تیری زندگی میں پت کی سی کڑواہٹ، یعنی تیری زندگی میں انتہا کی شرارت کو، انتہائی بدکاری کو دیکھتا ہوں، اور تو ناراستی کے بند میں بندھا ہوا ہے، یعنی تو گناہوں میں بندھا ہوا ہے، گناہ کی رسیوں میں تو جکڑا ہوا ہے۔ اور یہ بات پطرس نے شمعون جادوگر سے کہی، اور اس کا جو پس منظر ہمیں ملتا ہے کہ استفنس کی شہادت کے بعد جس دن استفنس کو شہید کیا گیا، یروشلم کے باہر اس کو گھسیٹ کر لے جایا گیا، جب وہ مسیح یسوع کی خوشخبری کو سنا رہا تھا، اور یہودیوں نے اس پر کفر کا الزام لگایا اور اس کو گھسیٹ کر شہر سے باہر پتھروں سے سنگسار اس کو قتل کر دیا۔ تو جس دن استفنس شہید ہوا، اسی دن یروشلم کے اندر ایک بہت بڑا ظلم مقدسوں پر، کلیسیا پر، شاگردوں پر ایک بہت بڑا ظلم برپا ہوا، جس کے اندر رسولوں پر، کلیسیا پر انتہائی ظلم کیا گیا، لوگوں کو قتل کیا گیا، مارا گیا، گھسیٹا گیا۔ اور کلیسیاؤں نے، مقدسوں نے کیا کیا کہ رسولوں کے سوا سب لوگ مقدسین یروشلم سے بھاگے، اور انہوں نے یہودیہ اور سامریہ کے اطراف میں جا کر چھپ گئے، پرگندہ ہو گئے، یروشلم سے بھاگے، اور یہودیہ اور یروشلم کے اطراف میں، سامریہ میں یہ لوگ جو تھے وہ پرگندہ ہو گئے۔ لیکن جب یہ یروشلم سے بھاگے ہیں تو یہ چھپ نہیں گئے، یا یہ ڈر نہیں گئے، بلکہ جن جن علاقوں میں یہ گئے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، انہوں نے وہیں پر ان علاقوں میں خوشخبری یسوع مسیح کی سنانا شروع کر دی۔ انہوں نے خدا کی بادشاہی کی خوشخبری اور یسوع مسیح کی خوشخبری پھیلانا شروع کر دی۔ اور جب ہم اس جادوگر کے تعلق سے دیکھتے ہیں، یہ سامریہ میں تھا، تو جو شخص سامریہ میں آیا، جو یروشلم میں پرگندہ ہوا تھا اور اپنی جان بچانے کے لیے وہ سامریہ میں آیا، وہ فلپس تھا، اور فلپس وہاں سے بھاگا، سامریہ میں آیا، اور سامریہ میں اس نے اپنی خدمت کا آغاز کیا، یعنی خوشخبری سنانی شروع کی۔ اور یروشلم کی یہودیہ کی کلیسیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ 7 ڈیکنز میں سے ایک ڈیکن تھا، جو کلیسیا کا انتظام، بزنس ایلڈر تھا، انتظام کرنے کے لیے پطرس اور اس کے ساتھ رسولوں نے اس کو پاک روح کی ہدایت سے چنا، اور وہ ڈیکن تھا، لیکن ایونجلزم کی خدمت بھی اس کے پاس تھی۔ اس کی آرڈینیشن جو تھی وہ ایز اے ڈیکن ہوئی، لیکن ڈیکن وہ ایسا تھا جو ایونجلسٹ بھی تھا اور مسیح کی خوشخبری کا پھیلانے والا تھا۔ اسی لیے جب وہ سامریہ میں پرگندہ ہو کر آیا ہے تو اس نے اپنی خدمت بند نہیں کرتی،
بلکہ وہاں پر ایونجلزم سٹارٹ کرتی اور پاک روح سے معمور دلیر شخص تھا جس نے سامریا کے اندر مسیح کی خوشخبری کو کثرت کے ساتھ پھیلایا، انتہائی جان فشانی کی اس اور ہولی اسپرٹ نے اس کے ذریعہ سے سامریا میں کثرت کے ساتھ معجزات کی۔ اس نے بدروحوں کو نکالا لوگوں میں سے، اس نے مفلوجوں کو ٹھیک کیا، لنگڑوں کو چلایا، بیماروں کو اس نے اچھا کیا۔ اور جب لوگوں نے معجزات دیکھے، جب لوگوں نے مسیح کی خوشخبری کو سنا کہ یہ کام جو معجزات ہو رہے ہیں یہ یسوع مسیح کے نام سے ہوتے ہیں، یعنی یسوع مسیح چھڑاتا ہے، بچاتا ہے، نجات دیتا ہے، یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ ہے جو اس لیے آیا تاکہ ہم نجات پائیں، ہمارے بندنوں سے ہمیں رہائی دینے کے لیے وہ آیا۔ اور جب لوگوں نے خوشخبری سنی اور پاک روح کی قدرت سے جب اس نے معجزات کو کیا اور لوگوں نے دیکھا تو لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا شروع ہو گئے۔ اور لکھا ہے کہ سامریا میں ایک بہت بڑی خوشی ہوئی، یعنی خدا نے فلپس کے وسیلہ سے جب لوگوں کو رہائی دی ان کی بیماریوں سے، ان کی بدروحوں سے، ناپاکیوں سے، ان کے گناہوں سے، جب ان کو نجات دی، رہائی دی، تو سامریا میں ایک بہت بڑی خوشی وہاں پر ان کے دلوں میں آئی۔ اور یہ حقیقی خوشی ہے جو خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری کو قبول کرنے سے، خداوند یسوع مسیح کی ذات پر ایمان لانے سے زندگیوں میں آتی ہے۔ یہ عارضی خوشی نہیں جو چند منٹ کی، ایک دن کی، جو سیلیبریشن کرنے سے زندگیوں میں آتی ہے، یا شادی کرنے سے، یا برتھ ڈے منانے سے، یا کسی دن کو سیلیبریٹ کرنے سے۔ یہ حقیقی خوشی تھی جو سامریا کے لوگوں کے اندر اس وقت آئی جب انہوں نے خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری پر کان لگایا، یسوع مسیح کو قبول کیا اور رہائی پائی اپنے گناہوں سے۔ تو خدا نے ان کو اپنی شادمانی سے، پاک روح نے اپنی شادمانی سے ان کو شادمان کیا اور ان کو ایک ٹرو جوائے سے، شادمانی سے ان کو بھرا۔ تو لوگوں میں بڑی خوشی تھی اور بہت سے لوگ فلپس کی تعلیم پر، اس کی خوشخبری پر ایمان لاتے چلے جا رہے تھے۔ اور جب وہ وہاں پر سامریا میں انجیل کی منادی کر رہا تھا تو اس کا ٹاکرا ایک ایسے شخص سے ہوا جو جادوگر تھا، اور اس کا نام شمعون تھا۔ اور وہ شمعون جادوگر کے نام سے جانا جاتا تھا سامریا میں، اور اس نے کئی مدت تک لوگوں کو اپنے جادو کے وسیلہ سے ان کو حیران کیا ہوا تھا۔ وہ بھی اپنے جادو سے لوگوں میں عجیب کام کرتا تھا، اور لوگوں نے اس کو خدا کی قدرت جانا ہوا تھا، یعنی لوگ اس کو خدا کے طور پر کنسیڈر کر رہے تھے کہ یہ شخص جو ہے کچھ ہے،
لیکن وہ اپنے جادو سے یہ کام کر رہا تھا. بڑے سے چھوٹے تک سب لوگ اس کو کچھ چیز سمجھتے تھے، اور اس نے جادو سے ان کی آنکھوں کو بند کیا ہوا تھا، اور اس کی شہرت پورے علاقہ میں پھیلی ہوئی تھی. لیکن جب اس شخص نے بھی دیکھا کہ فلپس جو بڑے بڑے معجزات کر رہا ہے، مجھ سے بھی بڑے معجزات کر رہا ہے، تو وہ حیران ہوا کہ یہ کیسی قدرت ہے، یہ کون سی قوت کہ فلپس نے جب وہ آیا ہے تو میری شہرت کم ہو گئی. اب لوگ میرے جادو کو نہیں، میرے پیچھے نہیں آ رہے، بلکہ فلپس کے پیچھے جو ہیں وہ جا رہے ہیں. اور کس طرح سے بدروحوں سے، بیماریوں سے وہ نجات پا رہے ہیں. تو وہ فلپس کے پاس گیا اور خدا یسوع مسیح پر وہ ایمان لے آیا، اور لوگوں نے پانی کے بپتسمے لیے، عورتوں مردوں نے. تو اس جادوگر نے بھی ان کے ساتھ پانی کا بپتسمہ لیا اور فلپس کے ساتھ رہا، یہ شمعون جادوگر. اور جب فلپس کی خدمت سے ایک کلیسیا، مقدسوں کی جماعت سامریا کے علاقہ میں وجود میں آئی، بن گئی، تو اس نے یہ خبر جو تھی یہ یروشلم میں پطرس رسولوں کے پاس بھیجی. اور جب پطرس رسول اور دیگر رسولوں نے دیکھا کہ فلپس کی خدمت سے کس طرح سامریا میں مقدسوں کی جماعت، کلیسیا جو ہے وہ بن گئی ہے، تو انہوں نے پطرس اور یوحنا کو بھیجا تاکہ وہ سامریا میں جا کر اس کلیسیا کا حال دریافت کریں جو فلپس کی خدمت کی وجہ سے بنی ہے. تو گویا یوں جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ فلپس نے وہاں پر خبر بھیجی اور پطرس کو بلایا اس نے کہ آئے اور کلیسیا کو وہ دیکھے، کیونکہ پطرس اس کا سینئر تھا اور وہ جونیئر، اور اس نے اپنے سینئر کو دعوت دی کہ وہ آئے اور اس کلیسیا کا حال دریافت کرے. اور جب پطرس اور یوحنا وہاں پر پہنچے اور انہوں نے تعلیم دی، تو انہوں نے دیکھا کہ لوگوں نے پانی کے بپتسمے تو لیے ہیں، یسوع مسیح پر ایمان بھی لائے ہیں اور پانی کے بپتسمے بھی لیے ہیں، لیکن ابھی تک پاک روح نازل نہیں ہوا. تو انہوں نے کلام سنایا اور دعا کی. اور جب پطرس نے ہاتھ رکھے لوگوں پر اور یوحنا نے، تو شمعون جادوگر نے دیکھا کہ کس طرح سے پاک روح لوگوں کی زندگیوں میں نازل ہوا، کس طرح سے لوگ پاک روح سے مامور ہوتے چلے جا رہے ہیں پطرس یوحنا کے ہاتھ رکھنے سے. اور اس نے یہ پایا کہ پطرس اور یوحنا یہ فلپس سے بھی بڑے ہیں، ان سے اوپر ہے. تو اس نے اپنے روپے لا کر ان کے آگے دھر دیے، اپنے روپے ان کے پاس لے کر آیا اور پطرس کو کہا کہ تم مجھے بھی یہ اختیار دے دے تاکہ میں لوگوں پر ہاتھ رکھوں، وہ بھی روح القدس پائیں. تو پطرس غصے میں پطرس آ گیا اور پطرس نے کہا کہ تیری روپے تیرے ساتھ غارت ہوں، تو خدا کی بخشش کو تو روپیوں سے خریدنا چاہتا ہے؟ تیرا اس میں نہ کوئی حصہ ہے نہ بکھرا ہے، کیونکہ تیرا دل خدا کے نزدیک خالص نہیں ہے.
توبہ کر, اس بدی سے باز آ, دعا کر کہ شاید تجھے خدا معاف کرے. اور پطرس کہتا ہے میں دیکھتا ہوں کہ تیری زندگی میں تیرے اندر پت کی سکڑواہٹ اور تو ناراضی کے بند میں بندھا ہوا ہے. یعنی تو انتہائی شریر شخص ہے, پت کی سکڑواہٹ, تو انتہائی شرارتی شخص ہے. اتنی شرارت, اتنی بدکاری تیرے اندر کہ تو نے خدا کی ذات کو, خدا کو, پاک روح کو تو نے روپوں میں خریدنا چاہا. یعنی خدا کو اس نے روپوں میں خریدنے کی کوشش کی. اور وہ بیسیکلی جو بات تھی وہ پریٹینڈر تھا. وہ مسیح پر ایمان لے کر آیا, لیکن اس کا ایمان سچائی پر مبنی نہیں تھا. اس کا ایمان ایسا ایمان نہیں تھا جو اس کو بچا سکے. حالانکہ فلپس کے ساتھ وہ رہا ہے, لیکن فلپس اس جادوگر کو نہ پرکھ سکا کہ وہ پریٹینڈر ہے. وہ خالص نیتی سے مسیح یسوع پر, اس کی بادشاہی پر ایمان لے کر نہیں آئے. وہ صرف معجزات کو دیکھتے ہوئے اس طاقت کو, اس قدرت کو حاصل کرنے کے لیے وہ آیا ہے. اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ وہ پطرس کو بھی یا معجزات کو بھی وہ جادو کی نظر سے دیکھ رہا تھا کہ یہ جادو ہے, یہ قدرت میں روپیوں سے لے سکتا ہوں. کیونکہ وہ شخص اپنی شہرت کے پیچھے بھاگ رہا تھا, جادو کے پیچھے بھاگ رہا تھا. چونکہ وہ جادوگر تھا تو شرارتی تھا اور ابلیس کا فرزند تھا, ڈیمونک پاور کے اندر تھا, جس کی وجہ سے اس کے اندر ٹرو کنورژن نہیں ہو سکی. یعنی حقیقی طور پر وہ چینج نہیں ہوا. وہ اس طاقت کو حاصل کرنا چاہتا تاکہ وہ کرے اور لوگ اس کی تعریف کریں, یا اس کے ذریعے سے وہ کاروبار اپنا کر سکے. اور اس نے اسی لالچ کے اندر, اسی بدکاری کے اندر اس نے خدا کو خریدنا چاہا, ہولی اسپرٹ کو. اور پطرس نے اس کو ڈانٹا کہ تیرا اس میں حصہ نہیں ہے, کیونکہ تیرا دل خدا کی حضوری میں خالص نہیں. یعنی تو سچے دل سے خدا کی حضوری میں ایمان لے کر نہیں آئے. صرف ایمان لانا ہی کافی نہیں. ہمارا ایمان ایسا ہونا چاہیے جو بائبل مقدس کی سچائی پر مبنی ہو, وہ دکھاوے کا نہ ہو, یا ایسا ایمان نہ ہو جس میں شخص خدا کا ماننے والا بھی, خداوند یسوع مسیح کی حمد کرنے والا بھی اپنے آپ کو کہے اور ساتھ میں شرارت, کڑواہٹ, بٹرنس, پت کسی اس کی ذات کے اندر. تو اس کڑواہٹ کی وجہ سے پطرس نے اس کی ججمنٹ کی, اس کو وارن کیا کہ یہ جو تو نے کام کیا ہے یہ تیری معافی ممکن نہیں. تیرے روپے تیرے ساتھ غارت ہو جائیں, تو غرق ہو جائے. یہ تو نے کیا کام کیا, یہ کیا بات تو نے کہی. یہ تو خدا کی بخشش, خدا جو ہے یہ انعام کے طور پر دیتا ہے. یہ خدا کا گفٹ ہے جو روپیوں سے حاصل نہیں ہو سکتا. یہ یسوع مسیح کی ذات پر سچے ایمان لانے سے,
रासबाजी को इख्तियार करने से, रूहुल कुदस की हजूरी में, कुदरत में चलने से, खुदा की मर्जी को पूरा करने से, निजात पाने, नए सिरे से पैदा होने से, ये बख्शिश, ये गिफ्ट हॉली स्पिरिट का जो है वो मिलता है। और ईमान लाना, उसके बाद बपतिस्मा लेना, ये दोनों चीजें ये शमाम जादूगर ने दोनों की ईमान भी दिखावे का लेकर आया, झूठा ईमान, और साथ में पानी का बपतिस्मा भी उसने लिया। यानी दोनों एक्ट से ये जाहिर किया कि वो ईमान ले आया है खुदावंद यीशु मसीह पर, लेकिन उसने अपने जादू को अंदर नहीं छोड़ा, यानी बदी को उसने नहीं छोड़ा। और जब तक इंसान अपनी बदी को छोड़ेगा नहीं, चाहे वो झूठा ईमान भी ले आए, जितने मर्जी पानी के बपतिस्मे वो ले, वो खुदा की हजूरी में हकीकी रिहाई को, वो नजात को वो नहीं पा सकता। और जब हम पानी के बपतिस्मे की बात करते हैं, तो पानी का बपतिस्मा गुनाहों को धोना नहीं है। पानी के बपतिस्मे से मुराद सच्चे दिल से खुदावंद यीशु मसीह का तालिब होना है। यानी जब हम यीशु मसीह पर ईमान लेकर आते, हम कहते हैं कि अब हम जो है वो यीशु मसीह के मुताबिक अपनी जिंदगियों को बसर करेंगे, उसके फुटप्रिंट्स पर हम चलेंगे, उसके नक्शे कदम पर अपनी जिंदगियों को बसर करेंगे। और फिर बपतिस्मे के जरिया से हम ये डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं, कलीसिया में इजहार करते हैं अपनी मोहब्बत का कि हम जो है खुदावंद यीशु मसीह के सच्चे तालिब। लेकिन ये शख्स जादूगर, ये बपतिस्मा भी इसने लिया और ये जाहिर भी किया कि ये सच्चे दिल से उसका तालिब है, तो भी ये प्रिटेंडर पतरस ने देखा स्पिरिट ऑफ डिसर्नमेंट से कि ये शख्स जो है इसकी जिंदगी में कड़वाहट है, यानी बदकारी है, और वो भी ऐसी बदकारी जिसका अंजाम मौत है, जिसकी माफी भी नहीं हो सकती। और पतरस ने जब ये कहा तो उसने कहा कि मेरे लिए दुआ करो कि ये चीजें मुझ पर ना हो। यानी पतरस ने उसको रिपेंट करने का कहा, तो आगे वो भी डर गया कि ये मैंने क्या किया। और आज भी ऐसे ही लोग हमें कलीसियाओं में दुनिया भर में जो है वो मिलते हैं कि जो खुदा के साथ चलने का दावा करते हैं, कलीसियाओं में बड़े जो है अपने आप को ममूर करार देते हैं, रासबाज बनाते हैं। खादमों के साथ भी ऐसे लोग दिखाई देते हैं, जैसे फिलिप्पस के साथ ये शख्स था। फिलिप्पस को ना परख सका, लेकिन पतरस ने उसको परख ली, क्योंकि पतरस सीनियर, और जिसकी वजह से उसका एक्सपीरियंस खुदावंद यीशु मसीह में ज्यादा होने की वजह से स्पिरिट ऑफ डिसर्नमेंट उसके पास थी, और उस वजह से उसने ये परख लिया कि ये शख्स जो है इसके जिंदगी में कड़वाहट है, पित्त किसी कड़वाहट, और ये शख्स गुनाह की रस्सियों में जकड़ा हुआ है, मसीही होने का भी दावा है, तो भी गुनाहों से रिहाई नहीं है, क्योंकि ये प्रीटेंडर है। ये शो कर रहा है कि मैं रासबास, ये रियाकारी है जो इसकी जिंदगी में, ये रियाकारी की करवाहट, ये बदी की करवाहट जो इसकी जिंदगी में है, इसको बचा नहीं सकते। और इसी तरह हम मुख्तलिफ लोगों को देखते हैं, खुदावंद यीशु मसीह के साथ यहूदा अस्करियोती को, जो शागिर्द होने के लिए चुना गया, खुदावंद यीशु मसीह ने उसको अपना शागिर्द बनाया, और वो 3 साल तक खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहा। लेकिन उसकी जिंदगी में भी पित्त की सी कड़वाहट थी,
बिटरनेस थी उसकी जिंदगी में। मसीह के पीछे वो चलता था, हर रोज उसके साथ उठता बैठता था, दुआएं उठाता था, मसीह से डायरेक्ट कलाम सुनता था, लेकिन तो भी उसकी जिंदगी में कोई चेंजिंग नहीं थी। लालची शख्स था वो, लालच की कड़वाहट उसके अंदर थी, और यही वजह थी कि उसने लालच में आकर खुदावंद यीशु मसीह को पकड़वाया। यानी बाज ईमानदार ऐसे हैं जो दिखावा करते हैं, लेकिन हकीकी तौर पर उनकी जिंदगियों में बिटरनेस पाई जाती है। और ऐसे लोग जो दिखावे की जिंदगी बसर करते हैं, रियाकारी उनके अंदर है, वो खुदावंद यीशु मसीह से, खुदा बाप से, उसके बेटे से, पाक रूह से वो कुछ हासिल नहीं कर सकते। यानी दिखावा जो बिटरनेस है, उसकी वजह से वो बदकार के बदकार ही, और खुदा में आकर वो और ज्यादा अपने आप को जो है वो बदकार बना रहे। यानी खुदावंद यीशु मसीह में आने के बावजूद उनकी जिंदगियां वैसी की वैसी ही, और ऐसी बिटरनेस फक्की फरीसियों के अंदर पाई जाती थी, जो वो अपने आप को रासबाज लंबे लंबे चोगे पहनकर गलियों में कूचों में निकलकर ऊंची कुर्सियों पर बैठना पसंद करते थे, दुआओं को तूल देते थे, रोजों को रखकर बाजारों में घूमते थे, खाक उड़ाते हुए, टांटों पर बैठे हुए, और अपने आप को यह दिखाते थे कि वो बड़े रासबाज, उनसे ज्यादा रासबाज कोई नहीं है। और मसीह ने उन्हीं के लिए कहा कि वो खूबसूरत कब्रें हैं, सफेदी फिरी हुई, ऊपर से तो खूबसूरत, लेकिन उनकी जिंदगियों में गलाजत है, यानी अंदर से बदबू। जिस तरह कब्रों के अंदर बदबू लाश के गलने सड़ने से जो है वो उठती है, इसी तरह वो ऊपर से तो अपने आप पर रासबाजी का लिबादा ओढ़े हुए हैं, लेकिन हकीकी तौर पर उनकी जिंदगियां एक्सट्रीम विकेडनेस से भरी हुई है। वो खुदा को भी धोखा दे रहे हैं, या खुदा को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों को धोखा दे सकते हैं, खुदा को नहीं। खुदा दिलों को जांचने वाला है कि वो क्या है, इसलिए खुदा उनको नहीं छोड़ेगा। और जिन जिंदगियों में पित्त की सिकड़वाहट, बदकारी, गुनाह है, लालच है, जिनाकारी है, शराबनोशी है, गुस्सा है, तलखी है, लड़ाई झगड़े या बुराई के मंसूबे पाए जाते हैं, ऐसी कड़वाहटों वाली जिंदगियां तबाह बर्बाद हो जाएंगी। उनके लिए मुआफी नहीं है, या अगर वो सच्चे दिल से आए तो फिर माफी उनके लिए हो सकती, लेकिन अगर वो अपनी बदकारी को नहीं छोड़ते, जैसे शमौन जादूगर, जैसे यहूदा इस्करियोती, जो मसीह में भी थे और काम करने का दिखावा, शागिर्द बनने का दिखावा, लेकिन अपनी बदी को नहीं छोड़ते थे, ऐसे लोगों के लिए खुदा की तरफ से कोई माफी नहीं है। और बाज लोग बुराइयां करते हैं, बदकारियां करते हैं, और शराब का कारोबार करते हैं, ऐसे लोग भी मैंने देखे। और फिर चर्चिज को वो हदिये नजराने भी देते हैं। याद रखें, ऐसा शख्स जान ले कि उसको कोई फायदा नहीं होने वाला। अगर वो सोच रहा है कि वो हदिये नजराने देकर जो है वो
कुछ माफी उसको मिल सकती है, या वो निजात पा सकता है, या उसका ये एक्ट बहुत बड़ा है, तो याद रखें वो खुदा की हजूरी में बदकार का बदकार ही है। खुदा को रुपयों पैसों की जरूरत नहीं है, खुदा को दिलों की जरूरत है। आप सच्चे दिल से खुदा की हजूरी में आए, आप खालिस नियति से कलीसियाओं में उठे बैठे इबादत करें, सच्चे दिल से खुदा के तालिब हो जाएं, तो फिर हदिये नजराने दयकियां खुदा की हजूरी में लेकर आए, खुदा उनको कबूल करेगा। आपकी जिंदगियों की रासबाजी उसके खालिसपन को देखते हुए और आपको भरपूर बरकत देगा, अपने आसमानी दरीचों को खोल देगा। लेकिन गुनाहों भरी जिंदगियों के साथ नहीं, और इसीलिए बाज लोग खुदा उनके साथ चलते हैं, बदियों को नहीं छोड़ते, और उनकी जिंदगियां मुश्किलात से, मुसीबतों से, बीमारियों से भरी होती हैं, और वो गिला करते हैं खुदा से शिकवे कि हमारे साथ ये क्यों हो रहा है। हम तो खुदा के साथ चलते हैं, लेकिन वो अपनी जिंदगी की बिटरनेस, कड़वाहट पर भी गौर करें कि क्या वो अपनी बदी से बाज आए हैं। याद रखें खुदा रासबाजों के करीब है, ना कि बदकारों के। अगर कोई बदकार कलीसिया में बैठा होगा रासबाजी का लिबास ओढ़े हुए, तो खुदा उसको हरगिज नहीं छोड़ेगा, बल्कि उसको सजा देगा, उसकी अदालत होगी, और उसको हमेशा के लिए अपनी बादशाही से आउट करेगा। और इस्तिस्ना की किताब में हमने जो हवाला पढ़ा है वो बिटरनेस के ताल्लुक से, और जो बात मोजिस कहता है होली स्पिरिट की हिदायत से, वो बनी इस्राएल कौम को, न्यू जनरेशन को हिदायत कर रहा है कि कोई तुम में ऐसा औरत, मर्द, कबीला, खानदान ना हो जिसका दिल बरकश्ता हो, और वो गैर कौम के देवताओं की प्रस्तिश करे, या ऐसी जड़ तुम में फूटने ना पाए जो इंद्राइन और नागदूना पैदा करे। यानी जिस तरह एक जड़, कड़वी जड़ अगर एक दरख्त में फूट निकले तो वो पूरे दरख्त के अंदर पॉइजन, जहर को, कड़वाहट को फैला देती, और उस कड़वी जड़ के होने से, एक जड़ से सारा दरख्त जो है वो अफेक्टेड हो जाता है। इसी तरह खुदा भी कह रहा है मोसेस के वसीला से कि तुम में से एक भी कोई शख्स भी, एक भी कोई औरत, मर्द, खानदान, कबीला, एक भी कोई ऐसा ना हो जिसका दिल बरकश्ता। यानी ये स्पिरिचुअल अडल्ट्री की बात हो रही है यहां पर। स्पिरिचुअल अडल्ट्री का मतलब है कि खुदा को छोड़कर दुनिया के देवताओं की प्रस्तिश करना, खुदा को छोड़कर दुनियादारी को अपना लेना, दुनिया के काम करना, इब्लीस की राहों पर चलना, यह स्पिरिचुअल अडल्ट्री है, रूहानी जिनाकारी, जिसमें दिल इंसान का बरगश्ता हो जाता है। और इंसान बरगश्ता दिल रखते हुए खुदा को छोड़कर वो दुनियादारी में जिंदगी बसर करता है। और खुदा ने कहा ऐसा शख्स कोई नहीं होना चाहिए जो रूहानी जिनाकार हो, कलीसिया इस्राएल के अंदर रहता हुआ इस्राएली भी कहला, और मुझे खुदा भी अपना कहे, और साथ में वो इंटरनली वो गैर कौम के बुतों की प्रस्तिश करने वाला हो, तो ऐसा कोई नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो इससे पूरी इस्राएल कौम अफेक्टेड होगी, और जिसका अंजाम क्या होगा, खुदा का कहर और उसका गज़ब। यानी कोई ऐसा शख्स नहीं होना चाहिए, ऐसी कोई कड़वी जड़ ना हो जिसका अंजाम, जिसका फ्रूट इंद्राइन और नागदूना यानी कड़वाहट हो, जहर हो, जिससे जिंदगियां हलाक हो। या कोई भी ऐसी औरत, ऐसा मर्द, ऐसा खानदान, कबीला ना हो जो
एक कड़वी जड़ की तरह काम करे और इसराइल को बुतों की तरफ लेकर जाए, उनके दिलों को बरगश्ता करे और खुदा को छोड़कर वो रूहानी जिनाकारी करे। तो मूसा ने कहा एक भी शख्स नहीं होना चाहिए, एक भी खानदान ऐसा नहीं होना चाहिए, एक भी कबीला नहीं। तो इसी तरह आज कलीसियाओं में भी यही पैटर्न है और पौलुस रसूल भी इसी बात को इब्रानियों के खत में कोड करता है। देखो कि कोई शख्स खुदा के फजल से महरूम होने ना पाए और कोई ऐसी जड़ ना फूट निकले जिससे तुमको दुख हो और जिससे अक्सर लोग नापाक हो जाएं। तो यही कि एक शख्स भी कलीसिया में कड़वी जड़ वाला नहीं होना चाहिए कि उसकी बदकारी से, उसकी गलत तालीम से, उसकी हेरेसी से, उसके एक्ट से, बदकारी से कलीसिया मुतासिर हो। तो ऐसा कोई शख्स हो तो इब्रानियों के खत में पौलुस ने वार्न किया है कि वो फूटने ही ना दे, ऐसे लोगों को कलीसिया में टिकने ही ना दे जिससे कलीसिया अफेक्टेड हो सकती है। कलीसिया जो है ये रासबाजी के साथ ये अच्छी जड़ हो जिसका फ्रूट कड़वाहट नहीं, बिटरनेस नहीं, बल्कि जिसका फ्रूट रासबाजी हो, जिसका फ्रूट स्वीटनेस हो, जिसका फ्रूट पाकीज़गी हो, जॉय हो। ऐसे लोग, ऐसे जिंदगियां खुदा चाहता है। और याद रखें कि जो लोग खुदा के साथ चलने का भी दावा करते हैं और उनकी जिंदगियों में बिटरनेस भी है, उनके ताल्लुक से सुलेमान कहता है कि शरीर शख्स जो है वो बदकारी में ही फंसता चला जाएगा और वो अपने ही गुनाह की रस्सियों से जकड़ा जाएगा। यानी जितनी मर्जी वो कोशिश कर ले अपने आप को राजबाज बनाने का, अपने आप को पाक जाहिर करने का, कलीसिया में ऊंचे दर्जों पर बैठने का या मुकामों में बैठने का, राजबाजों के साथ उठने बैठने का, उसको कोई फायदा नहीं है। वो अपने गुनाह में जकड़ा जाएगा और जिंदगियों में अगर बिटरनेस है, कड़वाहट है, तो उसका अंजाम जो है, उसका जो हासिल है वो मौत है। यानी उसको मौत मिलेगी। उसकी जिंदगी में उसको शायद शोहरत मिल जाए, शायद लोग उसकी तारीफ करने वाले हों, लेकिन खुदा की हजूरी में जो एक्सट्रीम विकेटनेस उसकी जात में है, उसकी वजह से खुदा उसको जिंदगी नहीं, अपनी बादशाही में नहीं, बल्कि उसको हलाक करेगा और उसको जहन्नुम की आग में फेंकेगा। तो इसलिए प्रिटेंडर नहीं बनना, हमें ट्रू बिलीवर बनना है, जो वाकई, जो हकीकी तौर पर खुदावंद यीशु मसीह के सच्चे तालिब, खालिस दिल से खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलने वाले। और अगर वो खालिस दिल से खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलेंगे, उसकी इबादत करेंगे, उसकी मर्जी को पूरा करेंगे, तो फिर हमारी जिंदगियों में होली स्पिरिट जो है नाजिल होगा, होली स्पिरिट की हजूरी होगी, होली स्पिरिट की जुम्बश होगी और होली स्पिरिट के फल हमारी जिंदगियों में नजर आएंगे। और खुदावंद यीशु मसीह ने एक तमसील दी अच्छे बीज और कड़वे बीजों के ताल्लुक से कि एक आदमी ने खेत लगाया, उसमें उसने अच्छे बीज बोए, लेकिन उसका दुश्मन रात को उसमें कड़वे बीज बो गया। जब पत्तियां निकली, बालें निकली, गेहूं की फसल उगना शुरू हुई, तो उसके नौकरों ने बताया कि हमें कड़वे जो हैं वो बीज भी उसमें नजर आए हैं, तो क्या हम काट दें? तो उसने कहा नहीं, अभी नहीं, इनको बढ़ने दो। तो जब ये बढ़ेंगे, फसल पक जाएगी, तो हार्वेस्टिंग के टाइम, तो फिर इनको काटेंगे। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने बताया कि अच्छे बीज का बोने वाला इब्ने आदम यानी खुदावंद यीशु मसीह, और जो कड़वे बीज, दुश्मन जो बीज को बोता है वो इब्लीस। लेकिन खुदा एंड पर
ان کی عدالت کرے گا فرشتوں کے ذریعے سے، اچھے بیجوں کو الگ کرے گا اور کڑوے بیجوں کو الگ، اور ان کو کڑووں کو وہ آگ کی جھیل میں ڈال دے گا۔ یعنی ابھی کلیسیاؤں میں چاہے بدکار لوگ بیٹھے ہیں، لیکن عدالت کے وقت خدا بدکاروں راس بازوں کو الگ کرے گا، راس بازوں کو وہ اپنی بادشاہی میں داخل کرے گا، اور کڑوے بیجوں کو وہ ان کے مالک سمیت جس نے ان کو بویا ہے اس سمیت وہ ان کو آگ کی جھیل میں جہنم میں ڈالے گا۔ عزیزو، آج جو آپ میرا کلام سن رہے ہیں، اگر زندگی میں کڑواہٹ ہے تو توبہ کریں، اور جو راست بازی کے ساتھ، خالص نیتی کے ساتھ خدا کے ساتھ چل رہے ہیں، وہ اور بھی پاکیزگی میں بڑھتے چلے جائیں، خدا کے کلام کو اپنی زندگیوں میں لیتے چلے جائیں۔ اور ہمیں ایک حوالہ ملتا ہے الیشا کے تعلق سے کہ الیشا ایک جگہ پر گیا تو وہاں پر پانی کڑوا تھا، بنجر زمین، خراب پانی، پینے کے قابل نہیں تھا۔ تو اس کے شاگردوں نے بتایا ان لوگوں نے کہ یہ زمین تو اچھی ہے لیکن پانی اچھا نہیں، خراب ہے، کڑوا ہے، بنجر ہے۔ تو اس نے وہاں پر پانی کے چشمے پر اس میں نمک ڈالا تو پانی اچھا ہو گیا، اور اس نے کہا کہ اب موت اور بنجر پن اس پانی میں اس جگہ پر پھر نہ رہے۔ تو وہ پانی اچھا ہو گیا، بنجر پن چلا گیا۔ کہنے سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی زندگی میں بنجر پن ہے، بیٹرنس ہے، خرابی ہے، کڑواہٹ ہے، اندرائن اور ناگدونا جیسی کڑواہٹ، ایکسٹریم وکڈنس زندگی میں ہے، تو آج اس کے لیے توبہ کا دن ہے۔ خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں لے، خدا کے بیٹے کو اپنی زندگی میں لے، جو اس کے کڑواہٹ کو، بٹرنس کو دور کرے گا اور اس کے اندر سے موت کو، بنجر پن کو ختم کر دے گا، اور ہمیشہ کی زندگی کو اس کی ذات میں رکھے گا، اور جو پھل اس کی زندگی میں لگیں گے وہ زندگی کے پاک روح کے پھل اس کی زندگی میں نظر آئیں گے۔ تو اس لیے ہمیں کڑواہٹ اپنی زندگیوں کو نہیں آنے دینی، نہ گناہ کی کڑواہٹ، نہ غلط تعلیمات کی کڑواہٹ، تاکہ ہم مسیح سے دور ہونے نہ پائے، یا کلیسیوں میں خرابی پیدا ہونے نہ پائے، یا کوئی شخص خدا کے فضل سے محروم ہونے نہ پائے۔ مسیح کے ساتھ چلیں، سچے دل سے، خالص نیتی سے، کیونکہ خدا سچے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ خدا کی بادشاہی راست بازوں کے لیے ہے، ٹرو فیتھ فل، حقیقی ایمانداروں کے لیے ہے، نہ کہ شمعون جادوگر جیسے اور یہودا اسکریوتی جیسے، اور جو آج کل کے دنیا میں لوگ پائے جاتے ہیں جن کے اندر بٹرنس ہی بٹرنس، بعض خدا سے دور، گناہوں میں مگن، ہر روز شرارت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بعض کلیسیوں میں دکھائی دیتے ہیں دنیا بھر میں۔ وہ لوگ یاد رکھیں کہ ان کا انجام موت ہے، ہلاکت ہے۔ اگر وہ نجات پانا چاہتے ہیں تو اس بٹرنس کو، ایکسٹریم وکڈنس کو خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، اس کے کلام سے دور کریں، اپنے آپ کو خدا کے کلام کے پانی سے سیراب کریں، بنجر پن کو، کڑواہٹ کو دور کریں، اور پھر دیکھیں کہ زندگی میں جو پھل لگے گا وہ سویٹنس کے پھل ہوں گے، وہ کڑواہٹ کے نہیں، وہ راست بازی، وہ پاکیزگی، وہ زندگی اور شادمانی کے ہوں گے، اور ایسے پھلوں والی زندگیاں جو ہیں وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گی اور خدا کے ساتھ ہمیشہ بادشاہی کریں۔ خداوند آپ کو برکت۔ یقیناً آج کی ڈیوائن ڈائریکشن، بٹرنس ان لائف، زندگی میں کڑواہٹ کے تعلق سے آپ نے برکت پائی ہوگی، اپنی زندگیاں فلی
طور پر تابعداری میں خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں گزرانے تو پاک روح کی جنبش آپ کی زندگیوں میں ہوگی اور خدا کی ہر طرح کی برکت آپ کے ساتھ ہوگی. اور اسی طرح ہم اگلی جمعے رات کو ٹھیک 8 بجے ایک نئے جوش نئے ولولے کے ساتھ نیو ڈائریکشن کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو.